अस्सलाम वालेकुम। गुज़श्ता रोज़ फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर ईरान के दौरे पर पहुँचे और वहाँ उनकी अहम मुलाकातें हुईं। मोहसिन नकवी पहले से वहाँ पर मौजूद थे। फ़ील्ड मार्शल की स्पीकर बाकर कालिबाफ, वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची और ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान से मुलाकातें हुईं। इस दौरे के हवाले से ISPR की तरफ से ये कहा जा रहा है कि फ़ील्ड मार्शल के दौरे ईरान में हतमी मुफ़ाहमत की तरफ बड़ी हौसला अफ़ज़ा पेशरफ़्त हुई है, जबकि इस्माइल बकाई का भी इस मामले के हवाले से कहना है कि जंग के ख़ात्मे के लिए मुफ़ाहमती याददाश्त को हतमी शक्ल देने के मरहले में हैं। जबकि दूसरी तरफ हम ये भी देख रहे हैं कि ख्वाजा आसिफ भी ये कहते हुए नज़र आ रहे हैं कि फ़ील्ड मार्शल का दौरा ईरान इस बात का इशारा है कि मामला किसी हल के करीब आ पहुंचा है। और इस सारी सूरत हाल में जहाँ एक तरफ मुफ़ाहमत की हतमी मुआहदे के हवाले से बात हो रही है, वहीं दूसरी तरफ स्पीकर बाकर कालिबाफ ये वाज़े करते हुए भी हमें दिखाई दे रहे हैं कि अगर वाशिंगटन ने दोबारा जंग शुरू की तो इसका तबाहकुन जवाब दिया जाएगा। इसका ये मतलब है कि ईरानियन साइड जो है वो मुकम्मल तौर पर किसी भी सूरत हाल के लिए तैयार है। गो के सबको ये लग रहा है और सबकी ये ख्वाहिश भी है कि ईरान और अमेरिका के दरमियान कोई भी हतमी मुआहदा जो है वो जल्द अज़ जल्द हो जाए और ये जंग मुकम्मल तौर पर ख़ात्मे की तरफ चली जाए। लेकिन फिर भी सबको ये लग रहा है कि अमेरिका सिफारती हल की तरफ जाना चाहता है और अमेरिका चाहता है कि ये जंग ख़त्म हो जाए। लेकिन जो अमेरिकी साइड के प्लान्स हैं वो ऐसा लगता है कि वो कभी कुछ होते हैं, कभी कुछ होते हैं, और ईरान जो है वो मुकम्मल तौर पर इस सारी सूरत हाल को, इस सारी प्लानिंग को, इस सारी स्ट्रेटजी को जो अमेरिका लम्हा बलम्हा तब्दील करता है उसे समझता है, उसे जानता है। उसकी रीज़न ये है कि CBS न्यूज़ जो कि अमेरिका में BBC का एक इदारा है, वो ये रिपोर्ट कर रहा है कि सिफारती कोशिशों के दौरान अमेरिका ईरान पर नए हमलों की तैयारी कर रहा है। यकीनन ईरानियन साइड जो है वो इस बात को अच्छी तरह से जानती है कि अमेरिका किसी भी लम्हे कुछ भी कर सकता है, इसीलिए वो अगर एक तरफ सिफारती मामलात की तरफ आ रहे हैं तो साथ ही साथ वो इस चीज़ के लिए भी तैयार हैं और वो इस बात को बार बार कह भी रहे हैं कि अगर वाशिंगटन दोबारा जंग की तरफ आएगा तो इसका हम तबाहकुन जवाब देंगे और हम मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। इंटरनेशनल मैगजीन्स ही हैं जो बार बार ये रिपोर्ट करें कि ईरान की जो मिसाइल सलाहियत है वो 70% तक बहाल हो चुकी है और अगर ईरान पर हमला किया गया तो जवाब पहले से भी ज़्यादा शदीद होगा। दूसरी तरफ ईरान ख़ुद भी ये कह चुका है कि अगर अमेरिका ने हम पर हमला किया तो अब हम ऐसे गैर रिवायती तरीके इस्तेमाल करेंगे जो कभी इन्होंने सोचे भी नहीं होंगे। तो CBS न्यूज़ की रिपोर्ट के हवाले से मैं आपको बता रही थी। CBS न्यूज़ ने ये रिपोर्ट किया है कि हफ्ते को ट्रंप हुकूमती मामलात की वजह से अपने बेटे डोनाल्ड ट्रंप जूनियर की शादी में भी शरीक नहीं होंगे। अब ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट मौका होता है किसी भी बाप के लिए कि उसके बेटे की शादी हो रही है। शायद मगरबी माशरे में ऐसा ना होता, लेकिन हमारे यहाँ तो शादी में अगर बाप मौजूद ना हो तो फिर शादी ही खटाई में पड़ जाती है। लेकिन यहाँ सूरत हाल ये है कि कहा जा रहा है कि हुकूमती मामलात में चूँकि ट्रंप इतने उलझे हुए हैं तो वो अपने बेटे की शादी में शरीक नहीं होंगे। और वीकेंड पर आमतौर पे ट्रंप इधर उधर मौजूद होते हैं, कभी गोल्फ खेलने के लिए, कभी किसी और एक्टिविटी के सिलसिले में, लेकिन वीकेंड पर ट्रंप वाइट हाउस में मौजूद होंगे और अमरीकी फ़ौज और इंटेलिजेंस के कुछ अरकान ने भी अपनी छुट्टियां मनसूख की हैं और वो भी यहाँ पर मौजूद होंगे और शायद कोई मीटिंग का भी सिलसिला हो। तो इससे ये अंदाज़ा लगाया जा रहा है CBS की इस रिपोर्ट में कि ये इकदाम जो है वो नए हमलों के पेश नज़र किया गया है। अब यकीनन सूरत हाल बड़ी क्रूशल है क्योंकि कुछ इंटरनेशनल मीडिया आउटलेट्स ये रिपोर्ट कर रही हैं कि खुदा न खास्ता हज के मौके पर अमेरिका ईरान पर हमला कर सकता है। लेट्स सी कि इस बारे में क्या होता है, क्योंकि अभी फील्ड मार्शल के दौरे से तो जो खबरें आ रही थी ऐसा लग रहा था कि सब कुछ पॉजिटिव हो रहा है और हतमी किसी याददाश्त के मुआहदे की तरफ हम जा रहे हैं। लेकिन
اینی ٹائم کچھ بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ دوسری طرف امریکہ اور دوسری طرف ڈونلڈ ٹرمپ ہیں جو انتہائی انپریڈکٹیبل ہیں۔ اچھا جی، اب آتے ہیں اگلی سٹوری کی طرف۔ اگلی سٹوری جو ہے وہ ہے امریکہ سے متعلق، اور وہ اس طرح سے کہ ٹرمپ انتظامیہ نے اب امریکہ میں گرین کارڈ کے حصول کے حوالے سے نظام کو بڑا سخت کر دیا ہے۔ یہ ایک بڑی فکر کی خبر ہے ان تمام لوگوں کے لیے، ان تمام پاکستانیوں کے لیے جو عارضی طور پر امریکہ میں مقیم ہیں اور گرین کارڈ کے لیے کوششیں کر رہے ہیں۔ تو امریکی امیگریشن اور گرین کارڈ کی پالیسیز کے حوالے سے اب بین الاقوامی میڈیا میں جو خبریں سامنے آ رہی ہیں، خاص طور پر CNN، دا نیو یارک ٹائمز اور فوربس میں، تو اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ نے پورے گرین کارڈ سسٹم کو یکسر تبدیل کر دیا ہے۔ اور سب سے بڑا جھٹکا اس میں یہ ہے کہ اگر آپ نے گرین کارڈ کے لیے اپلائی کرنا ہے، پہلے تو یہ ہوتا تھا نا کہ آپ امریکہ کا ویزا لگواتے تھے، امریکہ پہنچ جاتے تھے، پھر وہاں پر موجود رہ کر آپ گرین کارڈ کے لیے اپلائی کرتے تھے۔ لیکن اب کیا ہے، اب امریکہ نے جو پالیسی بنا دیا اور جو شرط رکھ دیا وہ یہ ہے کہ اگر آپ گرین کارڈ کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو پہلے آپ کو اپنے آبائی ملک جانا پڑے گا۔ وہاں پہ آپ ایک پورے پروسیجر کے تحت وہاں کے جو امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے تھرو آپ وہاں سے کونسلر پروسیس کے ذریعے اپنے گرین کارڈ کے لیے جو سلسلہ ہے وہ شروع کریں گے۔ اب جی یہ ایک بڑی مصیبت ہو جائے گی ان لوگوں کے لیے جو بیچارے ویزے لے کر وہاں پہنچے تھے، جو وہاں پر اس آس میں بیٹھے تھے کہ ہم یہاں گرین کارڈ کسی نہ کسی طریقے سے حاصل کر لیں گے، اور کوششیں بھی کر رہے تھے۔ تو اب ان کے لیے تو یہ ایک سخت میمو امریکی امیگریشن سروس نے جاری کر دیا، اور یہ بڑی مشکل ہو جائے گی ان لوگوں کے لیے۔ اچھا، اب عارضی ویزے میں جو زیادہ تر امیگرنٹس موجود ہوتے ہیں وہ کون کون سے ہیں جی؟ ایک تو کچھ ایسے ہوتے ہیں جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، کچھ ورک ویزاز پہ جاتے ہیں، تو اب وہ امریکہ میں رہ کے گرین کارڈ کے لیے اپلائی نہیں کر سکیں گے، انہیں پہلے اپنے وطن واپس آنا ہوگا اور اس کے بعد ہی اب وہ گرین کارڈ کے لیے اپلائی کر سکیں گے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ دوسری چیز یہ ہے کہ یہ کہا گیا ہے کہ صرف ایکسٹرا آرڈینری سرکمسٹانسز میں ہی امریکہ کے اندر سے گرین کارڈ جاری کیا جائے گا، یعنی آپ امریکہ میں موجود ہوں لیکن اس کے لیے کچھ بہت ہی غیر معمولی قسم کے حالات ہونا بہت ضروری ہے۔ اب پتہ نہیں وہ غیر معمولی حالات کو بھی ابھی تک ڈسکرائب نہیں کیا گیا ہے کہ وہ کیا کیا سچویشن ہے، شاید مزید ڈیٹیل جب اس کے حوالے سے سامنے آئے گی تو معلوم ہو سکے گا۔ اس صورتحال میں جب امریکہ کہہ رہا ہے کہ اگر آپ نے گرین کارڈ کے لیے اپلائی کرنا ہے تو اپنے آبائی ملک جانا ہوگا، تو بہت سے لوگوں کو وہ لوگ جنہوں نے گرین کارڈ کے لیے اپلائی کر رکھا تھا، جو کوشش کر رہے تھے، اب انہیں وہاں سے واپس آنا پڑے گا، اور اس دوران یقیناً ان کی نوکریاں چھوٹ جائیں گی، ان کا جو ایک روزگار کا سلسلہ ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ اور پھر یہاں پر تو جو صورتحال ہے، اس وقت جو لوگ امریکہ کے ویزے کے لیے پاکستان میں اپلائی کر رہے ہیں انہیں 1 سال بعد کی ڈیٹ مل رہی ہے، اور بہت سارے ایسے لوگوں کو میں جانتی ہوں کہ جنہوں نے ویزے کے لیے اپلائی کر رکھا ہے اور انہیں یہ کہا گیا ہے کہ 1 سال بعد آپ کی باری آئے گی۔ اتنے لوگ اس وقت کیوں میں لگے ہوئے ہیں۔ اچھا، ایک تو اب یہ ہے کہ جی آپ نے اگر گرین کارڈ لینا ہے تو اپنے آبائی ملک واپس جا کے وہاں سے پورا پروسیس کرنا ہے۔ دوسرا جی، میڈیکل ٹیسٹ کے حوالے سے بھی بڑے سخت قوانین انہوں نے بنا دیے ہیں۔ اب جو اس حوالے سے نئی تفصیلات آئی ہیں وہ کیا ہیں کہ جب آپ نے گرین کارڈ کے لیے اپلائی کرنا ہے تو اپنا میڈیکل ٹیسٹ بھی ساتھ لازمی لگانا ہے۔ پہلے یہ قانون تھا کہ میڈیکل ٹیسٹ آپ بعد میں بھی جمع کرا دیتے تھے، لیکن اب یہ نیا قانون بن گیا ہے کہ جب آپ نے گرین کارڈ کے لیے پروسیس کرانا ہے، اپنی اپلیکیشن دینی ہے، تو آپ نے ساتھ ہی میڈیکل ٹیسٹ بھی جمع لازمی کرانا ہے، ورنہ آپ کا میڈیکل فارم جو ہے وہ فوری طور پر میڈیکل فارم اگر آپ کا ساتھ نہیں لگا ہوگا تو آپ کی جو درخواست ہے وہ فوری طور پر مسترد ہو جائے گی۔ تو بہرحال یہ ہے کہ سب کے لیے میڈیکل ٹیسٹ جو ہے وہ اب لازمی قرار دے دیا گیا ہے، اور اس میں نہ صرف یہ کہ جو یہاں سے گرین کارڈ کے لیے اپلائی کریں گے وہ بھی میڈیکل ٹیسٹ کرائیں گے، اور یہ میڈیکل ٹیسٹ جو ہے وہ امریکہ میں مقیم تمام تارکین وطن کے لیے بھی اب ضروری قرار دے دیا گیا ہے۔
वीज़ा पॉलिसीज़ के हवाले से और सख्त स्क्रीनिंग के हवाले से भी कुछ नई चीज़ें सामने आई हैं कि 75 ममालिक के वीज़ों पर नज़र षानी की जाएगी। अमरीकी महकमा ख़ारजा ने फ़िलिपाइन के अलावा चंद ममालिक को छोड़कर 75 ममालिक के शहरियों के लिए, जिनमें पाकिस्तान भी शामिल है, इमिग्रेंट वीज़ा प्रोसेसिंग को आर्जी तौर पर या तो मुअत्तल किया है या फिर उसका प्रोसेस जो है वो बिल्कुल स्लो कर दिया। जैसे पाकिस्तान में हम देख रहे हैं 1 साल बाद वीज़ा के प्रोसेस के लिए आपकी बारी आती है। तो अब ये भी एक सिलसिला है। फिर ये कि बायोमेट्रिक्स लाजमी करार दे दी गई है इसमें। पहले ये था कि 14 साल से कम उम्र के बच्चे और 79 साल से ज़ायद उम्र के बुज़ुर्गों के लिए बायोमेट्रिक्स ज़रूरी नहीं थी, लेकिन अब जो एक छूट पहले दी गई थी, अब उस छूट को ख़त्म कर दिया गया और अब सभी की बायोमेट्रिक होगी, खा वो 79 ईयर्स तक या उससे ज़ायद के लोग हों या फिर वो 14 साल से कम उम्र के बच्चे हों। अच्छा, फिर उसके अलावा जो एक और मसला है कि अगर आपको मखसूस वीज़ा कैटेगरी के हवाले से जाना है तो फिर उसमें भी कई तरह की कॉम्प्लिकेशंस, जैसे स्टूडेंट वीज़ा हो गया, जैसे वर्क वीज़ा हो गया, या डिफरेंट कैटेगरीज़ होती हैं, उसमें भी कई तरह की शराइत आयद कर दी गई हैं और उसमें भी कई तरह के मसाइल अब आपको फ़ेस करने पड़ेंगे। यानी अमेरिका जाना अब आपके लिए कोई इतना आसान नहीं है। और अगर आप इमिग्रेशन के हवाले से सोच रहे हैं तो फिर तो बहुत ही मुश्किल है, फिर तो ग्रीन कार्ड लेना तो बहुत ही मुश्किल हो चुका है। वैसे ही वो ट्रंप इंतज़ामिया जो है वो चाहती ही नहीं थी कि लोग यहाँ पर इमिग्रेशन लें और आएँ यहाँ पर। वो तो आपको पहले ही पता है कि ट्रंप इस चीज़ के सख्त ख़िलाफ़ हैं। वो कहते हैं कि अमरीकी वसाइल जो हैं वो बाहर के लोग बिल्कुल इस्तेमाल ना करें। अच्छा जी, जो तीसरी ख़बर है वो ऐसी ख़बर है जिसे पढ़ के मेरा दिल बहुत दुखा। मुझे ऐसा लगा कि क्या पाकिस्तानी नौजवानों के हालात हो गए हैं और क्या पाकिस्तानी नौजवानों की ज़िंदगी हो गई है कि किस तरह से ख़तरात मोल लेने पे वो मजबूर हैं। FIA ने जी एक नौजवान को गिरफ़्तार किया है और इस नौजवान के ऊपर इल्ज़ाम ये है कि उसने ऑस्ट्रेलिया में हम जिन्स से शादी और सियासी पनाह की कोशिश की है और इसी जुर्म में उसे FIA ने हिरासत में लिया है। ये नौजवान श्रीलंका जाते हुए रास्ते में गिरफ़्तार किया गया है। अच्छा जी, इस लड़के के बारे में ये बताया जा रहा है कि ये गुजरांवाला का शहरी है और इस लड़के ने काफ़ी टाइम पहले से कोशिशें शुरू कर दी थी कि किसी तरीके से ये पाकिस्तान से निकल जाए। अब इमिग्रेशन हुकाम का ये कहना है कि जब ये लड़का जा रहा था श्रीलंका के रास्ते से ऑस्ट्रेलिया जाने की कोशिश कर रहा था, तो वहाँ पर रास्ते में इसके फ़ोन की जांच के दौरान FIA हुकाम को ये पता चला कि इसने ऑस्ट्रेलिया में हम जिन्स परस्त शादी का एक मुआहदा कर रखा है और उसी बेस पर ये ऑस्ट्रेलिया में अज़ाइलम लेने का इरादा भी रखता है और इसी वजह से उसे गिरफ़्तार किया गया। इसकी जो डिटेल्स FIA हुकाम बता रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि 2019 में ये लड़का ईरान से डंकी लगाकर यूरोप जाने की कोशिश कर चुका है, लेकिन यूनान में इसे यूनान पुलिस ने गिरफ़्तार किया और फिर इसे तुर्की डिपोर्ट कर दिया गया। फिर उसके बाद 2022 में ये मालदीव से भी डिपोर्ट हो चुका है। उसके बाद जो नौजवान है, इससे तफ्तीश की गई तो उसने ये बताया कि उसने 40 लाख रुपए, 40 लाख रुपए एक बड़ी रकम होती है, 40 लाख रुपए उसने ऑस्ट्रेलिया के एक शहरी, जिसका नाम उसने बताया है स्टीवन क्रिस्टोफर, उसने 40 लाख रुपए इस शहरी को दिए हैं और इस शहरी ने पाकिस्तान आकर उससे हम जिन्स परस्त शादी का मुआहदा किया और फिर वो शख्स चला गया और इसने अब वहाँ जाकर वो शादी का एक जो मुआहदा किया था उसके तहत वहाँ पर अज़ाइलम के लिए अप्लाई करना था। अब पहली बात तो ये कि ये सिर्फ इस एक नौजवान की कहानी नहीं है, ये एक ऐसे आप ये कह लें कि ये एक ऐसे ख़तरनाक रास्ते की, एक ऐसे ख़तरनाक क्या कहूँ मैं इसको, कि ख़तरनाक और नए ऐसे रास्ते जो नौजवानों में ख्वाहिश पाई जाती है कि किसी तरीके से हम इस मुल्क से चले जाएं।
تو وہ کیسے کیسے خطرناک راستے اپناتے ہیں کہ یہ نوجوان جو ڈنکی لگاتے ہوئے، ڈنکی کی سختیاں بھی اس نے جھیلیں، پھر اس نے یونان پولیس میں گرفتاری اور جیل بھی کاٹی، پھر اس کے بعد مالدیپ بھی یہ پہنچا، وہاں سے بھی واپس آ گیا۔ تو اس نے پہلے سارے روایتی طریقے اپنائے کہ کسی طریقے سے میں اس ملک سے چلا جاؤں۔ اس کے بعد اس نے بالکل ہی ایک ایسا طریقہ اپنایا جو کہ نہ کہ ہمارے پاکستانی معاشرے میں جسے ایکسیپٹ کیا جاتا ہے، اور جو بالکل متضاد ہے ہمارے پاکستانی معاشرے کے، اور دوسرے یہ کہ اسلامک جو نارمز ہیں ان کے بھی یہ بالکل خلاف ہے، گناہ ہے، لیکن وہ اس راستے کو اپنانے پہ بھی مجبور تھا، صرف اس لیے 40 لاکھ روپے بھی اس نے دیے، صرف اس لیے کہ وہ کسی طریقے سے وہ اس ملک سے باہر نکل جائے۔ اب یہاں پر بات یہ ہے کہ آسٹریلوی شہری جو ہے وہ اپریل 2026 میں پاکستان آ کر اسے یہ معاہدہ کر کے جاتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ پاکستان میں ایسے نیٹ ورکس جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں جو پاکستانی نوجوانوں کو باہر موجود ایسے لوگوں کے ساتھ کنیکٹ کراتے ہیں۔ حکومت کو اس کا سراغ لگانا چاہیے۔ ایف آئی اے یہاں تو نوجوانوں کو گرفتار کر لیتی ہے، لیکن ایسے نیٹ ورکس کا بھی سراغ لگانا ایف آئی اے کا کام ہے۔ ایف آئی اے کو ایسا یہ کام بھی کرنا چاہیے۔ پھر اس کہانی کا ایک دردناک اور تاریک پہلو میں کہوں گی، وہ یہ کہ آپ سوچیں کہ کس قدر سماجی اور معاشی مایوسی ہے ہمارے معاشرے میں کہ ہمارے نوجوان، انہیں نہ اپنی جان کی پرواہ ہے، انہیں نہ اپنی عزت کی پرواہ ہے، اور وہ اتنے مجبور ہیں، وہ اتنے مایوس ہو چکے ہیں اس ملک سے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم کسی طریقے سے، چاہے راستے میں ڈنکی لگاتے ہوئے، کئی دفعہ ہم سنتے ہیں کہ جی کشتیاں ڈوب گئیں، کئی دفعہ ہم سنتے ہیں ڈنکی لگاتے ہوئے اتنے لوگ مر گئے، ابھی پچھلے کچھ عرصے میں اتنے واقعات ہو چکے ہیں، لیکن اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کے وہ اس ملک سے نکلنا چاہتے ہیں۔ اب یہ نوجوان دیکھیں، اپنی عزت داؤ پر لگا کر ایک مسلمان نوجوان جب اس طرح کے معاملات پر باہر جا کے سیٹلمنٹ اور اسائلم لے گا، عزت پر بھی تو اس حوالے سے فرق آئے گا نا۔ لیکن پاکستان کے حالات سے اتنی مایوسی ہے، معاشی حالات سے، سماجی حالات سے، سیاسی حالات سے، کہ لوگ اب اس طرح کے طریقے اختیار کرنے پر بھی مجبور ہو رہے ہیں۔ اب مجھے نہیں سمجھ آتی کہ اس چیز کو کون دیکھنے والا ہے، اس چیز کو دیکھنا کس کا کام ہے کہ ہمارے نوجوان جو اتنے مایوس ہو چکے ہیں، اور پاکستان میں سب سے زیادہ آبادی جو ہے وہ یوتھ کی آبادی ہے، ابو 64% یوتھ ہے پاکستان میں، اور اگر آپ نے اس یوتھ کو نہ سنبھالا، یہ یوتھ بلج، اس کو آپ نے اکوموڈیٹ نہ کیا، تو یہ کیا کریں گے؟ وہ بہت مایوس ہو چکے ہیں۔ اسی طرح سے پھر ہر کوئی کوشش کرے گا کہ وہ کوئی ڈنکی لگا کے، کوئی کسی طریقے سے لوگ اسی طرح سے یہاں سے نکلنے کی کوشش کریں گے۔ آخر اس کو کس نے دیکھنا ہے؟ حکومت تو سیاسی انتقامی کارروائیوں میں الجھی ہوئی ہے، کسی اور طرف اس کا دھیان نہیں ہے۔ پتہ نہیں اب اس ساری صورتحال کو کس نے دیکھنا ہے۔ آپ کامنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔